बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज मोहम्मद काशिफ एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल इन्फॉर्मेशन पोर्टल। आज की वीडियो में हम उन कॉमन मिस्टेक्स की बात करेंगे जो कि टैक्स रिटर्न फाइल करते हुए अमूमी तौर पर सब लोग कर जाते हैं, जिसकी वजह से नोटिस मिलना स्टार्ट हो जाते हैं, परेशानी का सामना होता है, एट द एंड पेनल्टीज लगती हैं। तो वो कौन सी मिस्टेक्स हैं जिनसे नुकसान होता है टैक्स पेयर का और जो अमूमी तौर पे हम कर जाते हैं, बाद में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे एविडेंसेस का। जब भी हम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, हम एविडेंस नहीं इकट्ठे करते, हम बगैर सबूतों के एस्टिमेटेड अमाउंट के ऊपर अपने टैक्स रिटर्न फाइल कर देते हैं। टैक्स रिटर्न को हम मजाक के तौर पर लेते हैं। जब हमें नोटिस मिलना शुरू होते हैं तब हमें परेशानी होती है, तब हम उसे वेरीफाई नहीं करवा पाते। एविडेंस कौन कौन से इकट्ठे करने चाहिए, किस लिहाज से एविडेंसेस को चेक करना चाहिए। सबसे पहले ये है कि आप अपने एक्सपेंडिचर्स के एविडेंस रखें। फॉर एग्जांपल, कोई भी आपने बिजनेस के एक्सपेंस किए हैं तो उसके आपके पास रिसीट्स होनी चाहिए और आपको लॉस का पता होना चाहिए कौन से एक्सपेंसेस एडमिसिबल हैं और कौन से इनएडमिसिबल हैं इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में। यानी कि आप कहीं ऐसे एक्सपेंसेस तो अपने इनकम में से माइनस नहीं कर रहे जो कि आपको अलाउ ही नहीं है, तो इसका नॉलेज आपके पास ज़रूर होना चाहिए। और फिर जो भी एक्सपेंस करें उसकी रिसीट्स आपके पास होनी चाहिए और उसको सॉफ्ट एंड हार्ड फॉर्म में मेंटेन करके रखें। अगर आपके लिए पॉसिबल है सॉफ्ट में, तो आप सॉफ्ट में ज़रूर उसे सेव करके रखें। अदरवाइज हार्ड में आपके पास लाजमी होने चाहिए और ऑडिट पे हार्ड कॉपीज का होता है। उसके बाद हम इनकम का ख्याल नहीं करते, एस्टिमेटेड इनकम लिख देते हैं। हमें इनकम का ख्याल रखना है, इनकम के एविडेंस रखना है। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं, सैलरी स्लिप होनी चाहिए, बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए, दोनों ये अमाउंट टैली करती हूँ आपस में। और उसके बाद इनहेरिटेड प्रॉपर्टीज जब हम लेते हैं या कोई गिफ्ट लेते हैं, एक तो हम उसे एज पर लॉ नहीं लेते, और एज पर लॉ लें तो उसकी हम एंट्री सही नहीं करते। उसकी तमाम पॉलिसीज का पता होना चाहिए, गिफ्ट किन किन से अलाउ है और किन सूरतों में एग्जेम्प्ट है, उसकी ट्रीटमेंट क्या है। इसी तरह इनहेरिटेड प्रॉपर्टीज है, उसके लिए हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रखने हैं, गिफ्ट के लिए कौन से एग्रीमेंट हमें बनाना है। इन डॉक्यूमेंट्स के अलावा, एविडेंस के अलावा, हम टैक्स रिटर्न जब फाइल कर देते हैं तो हमें 3 साल के बाद, 4 साल के बाद या 5 साल के बाद पूछा जाता है कि फलां ईयर में आपने इतना गिफ्ट लिखा, इतने अपनी वेल्थ लिखी, उसके प्रूफ दें। हमारे पास नहीं होता, क्योंकि 5 से 6 साल तक का डाटा हमारे पास होना चाहिए, मेंटेन रखना चाहिए। क्योंकि FBI पिछले 5 सालों की आपसे टैक्स रिटर्न डिमांड कर सकता है, उसके बारे में सवाल भी कर सकता है। और इसमें एक बहुत ही अहम बात यह है, बैंक स्टेटमेंट्स जो इंडिविजुअल हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। बैंक स्टेटमेंट्स में क्या गलती होती है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली गलती ये होती है कि हम बैंक स्टेटमेंट्स को देखते ही नहीं हैं। बैंक स्टेटमेंट में हमें क्रेडिट साइड को, यानी कि इनफ्लोज वाली साइड है जो, उसे क्रिटिकल एनालिसिस करना चाहिए। हर इंडिविजुअल एंट्रीज का एनालिसिस करना चाहिए कि ये एंट्री कहाँ से आई है, उसकी जस्टिफिकेशन होनी चाहिए। हमें बैंक रिकन्सिलिएशन रिपोर्ट बनानी चाहिए। ये पता होना चाहिए ये हमारी इनकम है और ये फलां की तरफ से आई है, एज ए लाइबिलिटी आई है, किसी को वापस कर देनी है, या हमारे पास इनकम आई है। तो हमें पहला बैंक स्टेटमेंट में ये ख्याल रखना है कि अपने बैंक अकाउंट्स को मिस यूज होने से बचाना है कि आप किसी के एंट्रीज अपने अकाउंट्स में मंगवा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक अमाउंट्स का लेना देना ही नहीं है, कोई बंदा आपके अकाउंट्स में ट्रांसफर कर रहा है और वो कह रहा है कि ये अकाउंट निकलवा के फलां को दे देना। इस तरह नहीं करना, क्योंकि अगर आप उस अमाउंट को जस्टिफाई ना कर पाए, प्रूव ना कर पाए उस अमाउंट का कि ये वाकई किसी ने दी थी और मैंने किसी को देनी थी, तो ये साबित ना कर पाए तो वो आपकी इनकम में शामिल हो जाएगी और उस इनकम को पे आपको टैक्स देना होगा। और अगर आपके ऑलरेडी इनकम की स्लैब्स हाई है तो वो उस इनकम की स्लैब्स में ऐड हो सकती है, तो हाई इनकम के ऊपर हाई टैक्स रेट लगेगा। तो इस बात का आपने ख्याल रखना है कि आपने अपने अकाउंट्स में इधर उधर की एंट्रीज नहीं करनी, ना ही ट्रांजैक्शंस करनी है, ना ही किसी का पैसा मंगवाना है। सैलरी अकाउंट है तो उसे सैलरी के लिए यूज़ करें, उसमें सैलरी आए। और आप कोशिश ये करें कि बिजनेस अगर आप रन कर रहे हैं तो इनकम्स के लिए एक अलहदा अकाउंट रखें और सिक्योरिटीज़ के लिए अलहदा अकाउंट्स रखें। डिफरेंट अकाउंट रखेंगे तो आपको अपना डाटा मैनेज नहीं करना पड़ेगा, हेड वाइज आपका डाटा वहाँ पे बैंक स्टेटमेंट्स में मैनेज होता रहेगा। आपके लिए एट द एंड ऑफ द ईयर डाटा कलेक्ट करना, क्लासिफाइड करना बहुत आसान हो जाएगा। और इसके बाद आपने अपने एसेट्स के एविडेंस रखने हैं। प्रॉपर्टीज अगर आपने किसी से ली हुई है या सेल की हुई है, उसके एविडेंस होने चाहिए आपके पास। इन एविडेंस के बगैर आपने कोई टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करनी और ना ही आपने फेक फिगर यूज करने हैं, ना ही एस्टिमेटेड फिगर यूज करने हैं। कोशिश ये करनी है आपने अपनी टैक्स रिटर्न रियल फिगर्स के ऊपर आप अपनी टैक्स रिटर्न फाइल करें। और इसके बाद सबसे बड़ा जो मसला आता है वो रिकॉर्ड कीपिंग का आता है। हम अपना रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करते
اور اس ریکارڈ کو اگر مینٹین کر لیں، ریسیٹس بنا بھی لیں، یہ ڈیٹا اسے ریکنسائل نہیں کرتے کہ ایف بی آر کے پاس کون سا ڈیٹا ہے. ایف بی آر کا ڈیٹا کس طرح ہم چیک کر سکتے ہیں، اس کے اوپر میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں. ایف بی آر معلومات پورٹل سے بھی ہم چیک کر سکتے ہیں اپنا ایسٹس بھی، اپنی ود ہولڈنگ ٹیکس اسٹیٹمنٹس بھی، اور اپنے ایکسپینسز کا بھی وہاں سے ہم جائزہ لے سکتے ہیں. اسی طرح جو ہم نے ود ہولڈنگ کی ہے یا ہمارے نام پر کوئی ود ہولڈنگ ہوئی ہے تو اس کی جو اسٹیٹمنٹس چیک کرنی ہے کتنی اماؤنٹ ہے، وہ ایم آئی ایس کے تھرو کر سکتے ہیں. تو ایم آئی ایس کے تھرو کس طرح چیک کرتے ہیں اس کے اوپر بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں. تو ہم نے اپنے ڈیٹا کو ایف بی آر کے ڈیٹا کے ساتھ میچ کرنا ہے تاکہ اس میں کوئی ڈفرینس نہ آئے، اور ڈفرینس آنے کی صورت میں ہمیں نوٹسز مل جاتے ہیں. یہ بہت ایک اہم پوائنٹ ہے جو کہ ہم اپنے ڈیٹا کو میچ نہیں کرتے ایف بی آر کے ڈیٹا کے ساتھ. پہلے تو ہم اپنی ریکارڈ کیپنگ نہیں کرتے، اپنی ریکارڈ کیپنگ کرنے کے بعد اگر کرتے ہیں تو اس کو ایف بی آر کے ڈیٹا کے ساتھ میچ کرنا چاہیے تاکہ اس میں کوئی ڈفرینس نہ ہو اور ہمیں کوئی نوٹس نہ آ جائے. اگر اس میں کوئی ڈفرینس ہے تو آپ دیکھیں ایکچوئل ڈیٹا کیا ہے، جو ایکچوئل ڈیٹا ہے اس کے اوپر آپ نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے تاکہ کل کو اگر آپ کے پاس کوئی نوٹس بھی آتا ہے تو آپ ایف بی آر کے سامنے ایکچوئل ڈیٹا رکھیں وتھ پروف وتھ ایویڈنس. پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا کیونکہ آپ نے اسٹارٹ میں ہی اپنی ورکنگ کمپلیٹ کر رکھی ہے، اپنے ایویڈنسز کو ایک فائل بنا کے رکھی ہوئی ہے، تو آپ کو بعد میں پریشانی نہیں ہوگی. تو ایویڈنس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنا آڈٹ کرنا ہے. آڈٹ کیسے کرنا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا، ایف بی آر کے ڈاٹا کے ساتھ اپنے ڈاٹا کو ریکنسائل کرنا ہے، میچ کرنا ہے. جو ڈفرینس ہے اس کو آپ نے چیک کرنا ہے کہ ریئل جو ڈاٹا ہے اس کے اوپر آپ نے اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے. اس کے علاوہ ہمیں اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرنے سے پہلے اپنا کمپلیٹ ریکارڈ اکٹھا کرنا چاہیے، مینٹین کرنا چاہیے، ارینج کرنا چاہیے، اسے ریکنسائل کرنا چاہیے ایف بی آر کے ڈیٹا کے ساتھ، اور پھر اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرنی چاہیے. ریکارڈ اکٹھے کیے بنا اپنی ٹیکس ریٹرن فائل نہ کریں. ایسٹیمیٹڈ فگرز کے اوپر اپنی ٹیکس ریٹرن فائل نہ کریں. یہ ایسٹیمیٹڈ فگرز کے اوپر ہم کب کرتے ہیں، یہ پرابلمس کب آتے ہیں؟ یہ تب آتے ہیں جب ہم سوئے رہتے ہیں اور ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی جب لاسٹ ڈیٹ آتی ہے تو ہم اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے لیے بھاگ پڑتے ہیں. ٹائم کم ہوتا ہے، ویب سائٹ ہیوی ہوتی ہے، کنسلٹنٹ کے پاس بھی ٹائم کم ہوتا ہے، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لاسٹ میں جیسے ہی کسٹمرز آتے ہیں، کلائنٹس آتے ہیں، تو جو کنسلٹنٹ ہے اس کی بھی خواہش یہی ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کلائنٹس کو کیچ کر لیا جائے اور اپنا ریونیو جنریٹ کیا جائے. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس بھی انفارمیشن نہیں ہوتی، آپ کو بھی جلدی ہوتی ہے، کلائنٹس کو جو کنسلٹنٹ ہے اسے بھی جلدی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ایک اچھا کنسلٹنٹ چوز کرنا ہے اور ٹائملی اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کروانی ہے، اور ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے بعد اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کروانی ہے. کیونکہ اچھا کنسلٹنٹ جو ہوگا وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کا ایز پر لا ٹیکس کہاں سیو ہو سکتا ہے، آپ کی ٹیکس پلاننگ کرے گا، آپ کو صحیح گائیڈ کرے گا، ایویڈنسز کے حوالے سے بتائے گا، ان سارے باریکیوں سے بتائے گا. کیونکہ اگر آپ نے ایویڈنس بھی کلیکٹ کر لیے، بات بھی اپنی صحیح بتا دی کنسلٹنٹ کو، کنسلٹنٹ ایفیشینٹ نہیں ہے، اس کے پاس نالج نہیں ہے، تو اس نے اگر غلط انٹری کر دی تو بات پھر وہیں آ جانی ہے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، آپ کو نوٹسز مل سکتے ہیں، آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اسی لیے اچھا کنسلٹنٹ ڈھونڈیں اور اپنی انفارمیشن کمپلیٹ انفارمیشن کے ساتھ اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کریں، ٹائم کے ساتھ اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کریں، ایویڈنس کے ساتھ کریں، آفٹر آڈٹ کریں، بینک اسٹیٹمنٹ کا کمپلیٹلی جائزہ لیں. بینک اسٹیٹمنٹ میں اگر کوئی ایسی اماؤنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں آ گئی ہے جس کو آپ جسٹیفائی نہیں کر پائے تو اس کے اوپر آپ کو ٹیکس پے کرنا پڑ سکتا ہے. ویلتھ کو کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ بہت بڑھا دیتے ہیں کہ بعد میں فائدہ دے گی. ویلتھ کے اوپر نوٹسز آ جاتے ہیں کہ اتنی ساری ویلتھ آ گئی ہے، آپ کی انکم تو تھوڑی ہے، یہ کہاں سے آپ نے ویلتھ کریٹ کر لی ہے. کیونکہ اگر آپ جسٹیفائی نہ کر پائے تو آپ کو اس ویلتھ کے اوپر بھی ٹیکس پے کرنا پڑے گا. اسی طرح لوگ ایکسپینسز زیادہ ڈال دیتے ہیں تو وہ بھی آپ کی انکم سے ریلیٹ کرتے ہیں، تو ان ایکسپینسز کو اگر آپ جسٹیفائی نہ کر پائے تو آپ کو پھر بھی اس کے اوپر ٹیکس دینا پڑ سکتا ہے. اسی طرح نہ ہی آپ نے اپنی ویلتھ زیادہ لکھنی ہے نہ ہی کم لکھنی ہے. جو ایکچوئل فگر ہیں ان کے ایویڈنسز کے ساتھ آپ نے اپنی ٹیکس ریٹرن کو فائل کرنا ہے تاکہ آپ کو پریشانی کا سامنا نہ ہو. امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملتے رہیں. اس کے ساتھ ہی حافظ محمد کاشف کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Be aware with Technical Information Portal. Like, share Technical Information Portal for more updates. Contact on WhatsApp number 034177637776 for paid service only. Subscribe. Subscribe.